बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू एक बद्दू खाना बदोश के बारे में है। ये बद्दू कहाँ रहता था और ये चूहे की खाल के साथ क्या किया करता था। उसे रास्ते में कौन सा ऐसा चश्मा मिला और आखिर किस वजह से वो उसे जन्नती पानी कहता था। नाजरीन, बद्दू अपने कुनबे के साथ अरब के सहरा में पड़ा रहता था। जहाँ भी इसको खजूरें और सायादार दरख्त नजर आते और उस जगह पीने का पानी भी मौजूद होता तो उस बद्दू की चांदी लग जाती और ये अपने कुंबे समेत वहीं रहने लग जाता। उसका पेशा था कि सहराई चूहे पकड़ता था, उनकी खाल उतार कर उन्हें खुश्क कर लेता और फिर उस खाल को फरोख्त करता था। उसके रोजगार का एक दूसरा जरिया ये था कि दरख्तों की नरम छाल से रस्सी बुनता और गुजरने वाले काफलों के हाथों उस रस्सी को फरोख्त कर देता था। वो ये काम बचपन से करता आ रहा था। बचपन से रहते रहते उसे नखलिस्तान और सहरा के तमाम पानियों का इल्म हो चुका था। वो इनके कड़वे जायके से वाकिफ था। नाजरीन, ये हारून रशीद का ज़माना था, यानी खलीफा हारून रशीद बगदाद का हाकिम था। उसका महल भी बगदाद में था। इस महल की बड़ी चर्चा थी। हर आमो खास की ज़बान पर इस महल की तारीफ होती थी। एक रोज़ बद्दू अपने गधे पर सामान लादे एक नखलिस्तान से दूसरे नखलिस्तान की तरफ जा रहा था तो रास्ते में एक मकाम पर उसके सामने एक चश्मा फूटा और रेत के नशेब में इसका पानी जमा होकर तालाब की शक्ल अख्तियार कर गया। बद्दू ने इस चश्मे का चिल्लू भर पानी पिया तो वो बड़ा खुश हो गया। उसे इसका जायका इन तमाम पानियों से मुख्तलिफ लगा जो सहरा में पिया करता था। ये पानी सहरा के दिगर पानियों के मुकाबले में कम कसीफ और बेहतर था, लिहाजा इसने इसको अजूबा समझा और इस पानी को जन्नती पानी करार दिया। उसने ये भी सोचा कि वो इस जन्नती पानी का पता वक्त के बादशाह को बताएगा ताकि वो इससे फ़ायदा हासिल करे और ये मज़ेदार पानी पिए। उसने इस मकाम की निशानियाँ मकामी इल्म के मुताबिक खड़ी कर दी, यानी जिस सिमत में वो चल कर आ रहा था वहाँ पर सूरज के नीचे 4 बड़ी लकड़ियाँ लगा दी ताकि इसकी जगह महफूज रहे। ऐसा ना हो कि इस जंगल बयाबां और सहरा में वो खुद ही इस कीमती पानी की जगह को भूल जाए। उसने पानी के 2 मशकीज़े भरे, एक खुद रास्ते में पीने के लिए जबकि दूसरा हारून रशीद को पेश करने के लिए, और बगदाद के सफ़र पर रवाना हो गया ताकि उस जन्नती पानी का मशकीज़ा उसे पेश कर सके और इस जगह के बारे में इसे आगाह कर सके। उसने लगातार सफ़र किया ताकि खजूरें कम से कम खर्च हों और वह जल्द अज जल्द हाकिम वक्त तक पहुंच जाए। नाजरीन, बगदाद पहुंचकर वो सीधा उस महल के पास गया जो कि बादशाह का यानी हारून रशीद का महल था। इसने बड़े पुरइत्माद लहजे से दरबानों को अपनी आमद का मकसद बयान किया। इन लोगों ने जब ये सुना कि ये शख्स एक जन्नती पानी बादशाह की खिदमत में पेश करना चाहता है तो इन्होंने इसको दरबार आम में जाने की इजाज़त दे दी। जब हारून रशीद अपने तख्त पर जलवा अफरोज़ हुआ तो वह मुख्तलिफ लोगों की फरियादें सुन रहा था। लोग अपने मुकदमे और शिकायतें बादशाह को पेश कर रहे थे। बद्दू भी वहाँ बैठकर सब कुछ देख रहा था। उसको अपनी बारी का शिद्दत से इंतज़ार था। जब बद्दू की बारी आई तो वो अपनी आमद का सबब बयान करे तो इसने दरबार के तमाम अदाब को मलहूज़े खातर रख कर बड़े बाअदब अंदाज में अर्ज़ किया, ए इल्म के मुहाफिज, ए मेरे आका, मैं एक गरीब बद्दू हूँ। मैं कोई इल्म तो नहीं जानता, अलबत्ता सहरा के तमाम पानियों की कसाफत और जायके से वाकिफ़ हूँ। सहरा में मेरे सामने एक ऐसा चश्मा फूटा जिसका पानी कसाफत में सबसे हल्का और जायके में सबसे मुनफरिद है। मैं इसका पानी एक मशकेज़े में भर कर आपके लिए लाया हूँ क्योंकि मेरा ख्याल है कि इस चश्मे का पानी जन्नती पानी है। हारून रशीद कुछ देर उस बद्दू की हालत को गौर से देखता रहा और हैरान होता रहा। फिर उसने मखसूस तरीके से हाथ का इशारा किया
جس پر اس کے کارندوں نے مشکیزہ بدو سے لے لیا۔ انہوں نے بادشاہ سلامت کو یہ پانی پلانے کے لیے اس کا ایک گھونٹ سونے کے کٹورے میں ڈال کر پیش کیا۔ اس نیک دل خلیفہ ہارون الرشید نے پانی کا گھونٹ پیا اور کٹورا واپس رکھ دیا۔ اس نے بدو کو عزت دیتے ہوئے اور اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اپنے آدمیوں کو حکم دیا، بدو کو مشکیزے سمیت اپنی حفاظت میں لے لو۔ رات گہری ہونے تک اس کی مہمانداری اور توجہ کرو، کیونکہ اس کے لائے ہوئے پانی سے ہم بہت خوش ہوئے ہیں۔ پھر وہ بدو سے مخاطب ہوا کہ بھائی، تم ٹھیک کہتے ہو کہ یہ پانی باقیوں پانیوں سے منفرد ہے، اور میں تمہیں اس پانی کا رکھوالا مقرر کرتا ہوں۔ صحرا میں جس جگہ یہ پانی بیش بہا قیمتی چشمہ پھوٹا ہے، وہ جگہ تمہارے حوالے ہے۔ تم اس کی خوب حفاظت کرنا اور تم ہی اس کے مالک ہوگے۔ ناظرین، اس واقعے کی سب سے پیاری بات یہ ہے کہ ہارون الرشید کو وہ پانی بہت کڑوا لگا، کیونکہ وہ ہمیشہ میٹھے پانی پینے کا عادی تھا، مگر اس نے اپنے ماتھے پر شکن نہ آنے دی اور ذرا برابر بھی بدو کو یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ پانی کڑوا ہے۔ دل میں البتہ اس نے سوچا کہ ہم بغدادیوں کے لیے تو اس پانی کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ نمکین اور کھارا ہے، لیکن صحرا میں واقع یہ جنت کا تحفہ ہے۔ اس نے یہ بھی سوچا کہ یہ بدو اتنی دور سے اتنی غربت میں چند کھجوروں کے ساتھ لمبا سارا سفر طے کر کے آیا ہے۔ اگر اس کو دھتکار دیا گیا اور اس کو ٹھکرا دیا گیا تو یقیناً اس کے دل کو ٹھیس پہنچے گی، لہٰذا ہارون الرشید کی خدمت کاروں نے ایسا ہی کیا کہ رات تک اس کو شاہی کھانے کھلائے، اس کی خوب خدمت کی اور خاطر توجہ کی۔ وہ بدو محل میں پھرتا رہا اور اپنے تئیں بڑا خوش تھا۔ پھر شام کے وقت بادشاہ خلیفہ ہارون الرشید نے اپنے سپاہیوں کا ایک دستہ بلایا اور ان کو علیحدگی میں کہا، رات کی تاریکی میں اس بدو کو اپنی نگرانی میں واپس اس مقام پر چھوڑ آنا جہاں سے یہ آیا ہے۔ یہ دھیان کرنا کہ راستہ وہ اختیار کرنا کہ وہ میٹھے پانی والے دجلہ کو بہتا ہوا نہ دیکھ سکے۔ واپس مڑنے سے پہلے اس کو میری طرف سے 1000 اشرفیاں دے دینا اور کہنا کہ وہ میرے نام پر یہ پانی ان قافلے والوں کو پلائے جو وہاں سے گزریں۔ ایسا ہی کیا گیا اور بدو مرتے دم تک وہی کھارا پانی مسافروں کو مفت میں پلاتا رہا۔ زندگی بھر اس کو محسوس نہ ہو سکا کہ وہ جو پانی لے کر گیا تھا وہ انتہائی کڑوا تھا اور بغداد کے پانی کے مقابلے میں ذرا بھی اہمیت نہیں رکھتا تھا۔ مگر خلیفہ ہارون الرشید ایک بہت ہی نیک دل، متقی اور پرہیزگار حاکم تھے۔ انہوں نے اپنی رعایا میں سے ایک ادنا ترین آدمی کا دل دکھانا بھی گوارا نہ کیا۔ پہلے وقتوں میں مسلمان بادشاہ بڑے ہی اعلیٰ ظرف اور وسیع سوچ کے حامل تھے۔ ان کے دربار میں تمسخر اور تحقیر نہیں ہوتی تھی، بلکہ ان کی حکمتوں کو دیکھ کر آج بھی ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ وہ کتنے سمجھدار لوگ تھے۔ لیکن ناظرین، آج ہماری یہ حالت ہے کہ جب بھی ہمیں اپنے سے کوئی کم تر آدمی نظر آئے تو ہم اس کا مذاق اڑانا فرض سمجھتے ہیں، حالانکہ اسلام نے اس عمل سے بڑی سختی سے منع کیا ہے۔ ہمیشہ اپنے بھائیوں کی حوصلہ افزائی کیا کرو اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو اور ان کی مدد کیا کرو۔ اگر کبھی کوئی شخص غریب ہے اور وہ چھوٹا سا تحفہ لے کر آپ کی خدمت میں آتا ہے تو آپ اس کو تہہ دل سے قبول کر لیں، کیونکہ اصل قیمت جذبات اور احساسات کی ہوتی ہے۔ ناظرین، ایک دوسرے کا دل رکھنا سیکھو، کسی کا مذاق مت اڑاؤ اور کسی کی تحقیر مت کرو۔ اس طرح دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور ان کو اچھا محسوس کروانا یہ اعلیٰ ظرف ہونے کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان باتوں کی سمجھ عطا فرما دیں، آمین۔ ناظرین، اگر آج آپ کو ہمارا یہ پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔